आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का बलूचिस्तान के इलाके तुर्वत का दौरा। ISPR के मुताबिक दौरे का मकसद सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा और तरक्याती इक़दामात का मुआयना था। फील्ड मार्शल को फितनातुल हिंदुस्तान के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर ब्रीफिंग दी गई। जनूबी बलूचिस्तान में जारी तरक्याती मंसूबों पर भी ब्रीफिंग। फील्ड मार्शल का सिविल और अस्करी इदारों के दरमियान हम आहंगी पर जोर। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का बलूचिस्तान की तरक्की के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इआदा। वज़ीर आला बलूचिस्तान, चीफ सेक्रेटरी और दीगर हुकाम भी इस मौके पर मौजूद थे। मॉनसून का 8वां स्पेल। मुल्क में 23 से 30 अगस्त तक मजीद बारिशों और सैलाब का अलर्ट जारी कर दिया गया। NDMA के मुताबिक मुल्क में बारिश के 3 सिलसिले दाखिल हो रहे हैं। 23 से 25 अगस्त के दौरान पंजाब, KP, इस्लामाबाद और कश्मीर में शदीद बारिश मुतवक्की। कराची में 27 से 30 अगस्त तक शदीद बारिश की पेशगोई। लाहौर में CCD के साथ मुबैना मुकाबले, 5 मुलजिम हलाक। CCD कैंट से मुकाबले में 2 जख्मी मुलजिम रमेश और मुबशर दम तोड़ गए। CCD मॉडल टाउन के साथ मुकाबले में मुलजिम सुलेमान और नवीद अपने ही साथियों की फायरिंग से मारे गए। CCD के मुताबिक चूंग में भी 1 मुलजिम मारा गया। सिंध और पंजाब में सैलाब की तबाहकारियां, दर्जनों देहात और नशेबी इलाके डूब गए। दरिया सिंध में गुड्डू बैराज के मकाम पर पानी में इजाफा। घोटकी के मकाम पर 4,70,000 क्यूसिक का रैला गुजर रहा है। दरियाई इलाकों के कई देहात की राब्ता सड़कें डूब गईं। रुझान के मकाम पर दरिया सिंध बिफर गया। मीरामपुर में सैलाबी पानी घरों में दाखिल। दरिया सतलुज में सैलाबी सूरत हाल। गंडा सिंह पर पानी की आमद 1,05,000 क्यूसिक हो गई। DG खान में 30 से जायद बस्तियां डूब गईं। सतलुज में बूरेवाला के करीब बंद टूटने से कई बस्तियां ज़ेर-ए-आब। कहरोड़ पक्का में भी दरिया सतलुज में सैलाबी सूरत हाल। दरियाई बीट में बड़े पैमाने पर तबाही, बंद टूट गए, तैयार फसलें तबाह हो गई। क्लाउड बर्स्ट से खैबर पख्तूनख्वा में बहुत तबाही हुई। इंसानों की पैदा करदा मुसीबत ने तबाही में इजाफा किया। गलियात में दरख्त काटकर पानी के रास्तों में होटल और मकान बनाए गए। कब तक वफाकी और सूबाई हुकूमतें इन नुकसानात का मुआवजा अदा करती रहेंगी? हमें मिल बैठकर इसका हल निकालना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की काबीना इजलास में गुफ्तगू। कहा, बगैर किसी सियासत के सैलाब मुतासरीन की मदद करनी है। पानी नालों से ही समंदर में गया। कौन सा ट्रकों में भरकर समंदर में फेंक आया हूँ। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का नाक़दीन को जवाब। बोले, कराची में तूफानी बारिश गैर मुतवक्के थी, लोग एक साथ सड़कों पर आ गए। 300 मिलीमीटर बारिश को कुछ लोगों ने चंद मिनटों की बारिश कहा। नालों में 40 मिलीमीटर पानी की गुंजाइश है। कराची के 600 में से 516 नाले टाउन्स की जिम्मेदारी है। जमात इस्लामी के टाउन्स को 27 अरब रुपए दिए गए। खैबर पख्तूनख्वा में आर्मी फ्लड रिलीफ ऑपरेशन जारी। पाक फौज की कोशिशों से बुनीर में गांधीनगर से भिटाई दारा जाने वाली सड़क खोल दी गई। सवात, शांगला और सवाबी में फौज के एहलकार रास्ते खोलने और मलबा हटाने में मसरूफ। फौजी हेलीकॉप्टर्स के जरिए राशन और इमदादी सामान की फराहमी भी जारी। मलबे तले दबे जख्मी और लाशों की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन। पाक फौज की मेडिकल टीमें मुतासरीन को मुफ्त तिबी सहूलियात फराहम कर रही हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का गजा में कहत का ऐलान। गजा को भूखा रखना जंगी जुर्म करार दिया। अक़वाम मुत्तहिदा के एमरजेंसी रिलीफ कोऑर्डिनेटर फट पड़े। कहा, गजा का कहत रोका जा सकता था, लेकिन हमें ही काम से रोक दिया गया। कहत ऐसे इलाके में है जहाँ चंद सौ मीटर दूर खाना वाफर मिकदार में है। फ़लस्तीनियों को इमदाद को फ़लस्तीनियों तक रसाई नहीं दी जा रही। वालिदैन को मजबूर किया जा रहा है कि वो एक बच्चे को खाना खिलाएं, दूसरे को भूखा रखें। दुनिया गजा का कहर ड्रोन्स और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के साए में देख रही है। इसराइल गजा में फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी में मसरूफ। बरतानवी अखबार द गार्डियन की रिपोर्ट ने भांडा फोड़ दिया। द गार्डियन इसराइली फ़ौज की खुफिया दादोशुमार सामने ले आया। गजा में इसराइली फ़ौज के हाथों शहीद 83% आम शहरी थे। इसराइली बमबारी में शहीद होने वालों में बच्चे भी बड़ी तादाद में शामिल।
چین ہمیشہ پاکستان کا سب سے مضبوط شراکت دار اور حامی رہا. عالمی منظرنامہ جو بھی ہو، پاک چین دوستی پر آنچ نہیں آئے گی. پاکستان کی خود مختاری کے لیے حمایت جاری رہے گی. چین کا ایک بار پھر کھلے الفاظ میں اعلان. پاک چین روایتی دوستی غیر متزلزل اور ناقابل تسخیر رہے گی. وزیر خارجہ وانگ یی کے دورے پاکستان پر چینی دفتر خارجہ کا بیان. ترجمان کے مطابق پاکستان اور چین کا سی پیک کو اگلے مرحلے میں لے جانے پر اتفاق. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے چینی وزیر خارجہ وانگ یی کی ملاقات. پاکستان اور چین کا علاقائی اور عالمی فورمز پر تعاون بڑھانے پر اتفاق. وانگ یی کا پاکستان کی خود مختاری کے لیے حمایت کا عزم. دونوں جانب سے ہر موسم کی اسٹریٹجک شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار. علاقائی سیکیورٹی، انسداد دہشت گردی اور باہمی دلچسپی کے امور پر بھی گفتگو ہوئی. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے چین کی مستقل حمایت پر شکریہ ادا کیا. جنگ بندی کے لیے بھارت نے امریکہ سے درخواست کی تھی. مجھے امریکہ سے فون آیا تھا. ہم نے کسی سے نہیں کہا تھا کہ ہمیں بھارت کے ساتھ بٹھائیں. ہم سے کسی نیوٹرل مقام پر بٹھانے کی بات کی گئی تھی. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی میڈیا سے گفتگو. کہا بھارت سے جنگ بندی پر عمل جاری ہے. نئی دہلی سے مسئلہ کشمیر سمیت جامع مذاکرات کے لیے تیار ہیں. امریکی وزیر خارجہ کا دورہ پاکستان ابھی شیڈیول نہیں. اسحاق ڈار آج 2 روزہ دورے پر بنگلہ دیش روانہ ہوں گے. ڈی جی آئی ایس پی آر سے سی پی این ای کے وفد کی ملاقات. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا کہنا ہے نوجوان اس ملک کا سرمایہ ہیں. نوجوانوں کی ملک بارے مثبت سوچ روشن مستقبل کی دلیل ہے. دہشت گردی کے پیچھے بھارتی منفی سوچ اور وسائل کار فرما ہیں. افواج پاکستان پراکسی جنگ کا کلا کما کرنے کی پوری صلاحیت رکھتی ہے. وفد کا بارگاہ حق کے دوران شاندار کارکردگی پر افواج پاکستان کو خراج تحسین. چین پاکستان کا سب قابل اعتماد دوست ملک ہے. چین نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا. وزیر اعظم شہباز شریف کا پاکستانی طلباء کو چین بھیجنے کی تقریب سے خطاب. کہا زرعی شعبے کے لیے 4 صوبوں سے نوجوان میرٹ پر منتخب ہوئے. زرعی شعبے میں چین کے تجربات سے فائدہ اٹھائیں گے. جدید زرعی ٹیکنالوجی کی پاکستان منتقلی اولین ترجیح ہے. ترقی کی کنجی نوجوانوں اور طلباء کے ہاتھ میں ہے. ملک میں صرف میرٹ، امانت اور دیانت کا سکہ رائج ہوگا. امیگریشن میں آسانی اور انسانی اسمگلنگ کا خاتمہ. ایف آئی اے کی اے آئی بیسڈ ایپ تیار کر لی گئی. وزیر داخلہ محسن نقوی کی ہدایت پر پائلٹ پروجیکٹ کا آغاز اسلام آباد ایئرپورٹ سے ہوگا. محسن نقوی کا ایف آئی اے ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ. اے آئی بیسڈ ایپ کا پائلٹ پروجیکٹ اسلام آباد ایئرپورٹ سے شروع کرنے کی منظوری دی. کہتے ہیں ایپ سے انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے ساتھ مسافروں کو قطاروں سے نجات ملے گی. وزیر داخلہ نے ادارے کی جدید خطوط پر استواری کے اقدامات کا جائزہ لیا. صوبوں کو وسائل کی تقسیم کے لیے صدر آصف زرداری نے نیشنل فائنانس کمیشن کی تشکیل نو کر دی. 11ویں نیشنل فائنانس کمیشن کا نوٹیفکیشن جاری. وزیر خزانہ کمیشن کے چیئرمین 4 صوبوں کے وزرائے خزانہ اراکین ہوں گے. قومی مالیاتی کمیشن وسائل کی تقسیم سے متعلق سفارشات پیش کرے گا. کمیشن وفاق اور صوبوں میں مالیاتی وسائل کی تقسیم کی تجاویز دے گا. چینی کے دام بے لگام. ایک ہفتے میں مزید 5 روپے مہنگی. چینی 195 روپے فی کلو ہو گئے. وفاقی ادارہ شماریات کے مطابق کراچی میں چینی کی قیمت میں 5 روپے اضافہ ہوا. پنجاب میں چینی کی زیادہ سے زیادہ قیمت 190 روپے فی کلو رہی. کراچی میں پٹاخوں کے گودام میں دھماکوں سے اموات 6 ہو گئیں. گودام میں دھماکے سے ہر طرف تباہی کے مناظر. دھماکے کا مقدمہ سرکار کی مدعیت میں پریڈی تھانے میں درج کر لیا گیا. گودام مالک حنیف اور محمد ایوب بھی نامزد. اسکول کے پیچھے گراؤنڈ میں پٹاخوں کے کنٹینر موجود ہونے کا انکشاف. روسی صدر پیوٹن نے یوکرین جنگ خاتمے کے لیے سخت شرائط رکھ دی. کریملن کے مطابق پیوٹن چاہتے ہیں کہ یوکرین سرحدی شہر ڈونباس سے دستبردار ہو جائے. یوکرین نیٹو میں شمولیت کا ارادہ ترک کر دے. مشرقی سرحد سے نیٹو افواج کو ہٹا دے.
जवाब में रूस कुछ इलाकों से पीछे हटने पर आमादा हो गया। ये निकात प्यूटन और ट्रंप की अलास्का में मुलाकात में ज़ेरे बहस आए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की रूस और यूक्रेन पर तनकीद, कहते हैं प्यूटन और ज़ेलेंस्की लड़ रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं। ये रोज़ हज़ारों अफराद को मार रहे हैं जिनमें अक्सरियत फौजियों की है। मैंने 7 जंगें रुकवाई हैं। और अजीम सूफ़ी शायर हज़रत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह की उर्स की तकरीबात जारी। कसूर में मुल्क भर से ज़ायरीन की आमद, सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात। ईरान के जौहरी प्रोग्राम को खातिर ख्वाह नुकसान नहीं पहुंचा। पेंटागन के डिप्टी इंटेलिजेंस चीफ जेफरी क्रूजी को तबसरा महंगा पड़ गया। जेफरी क्रूजी को ओहदे से बरतरफ कर दिया गया।